आज की क्लास का जो बेसिक मौजू था वो है वसीला, अल वसीला। वसीला और तवस्सुल जो है हमारे यहाँ पर, जो मैंने अभी सूरह मायदा की आयत नंबर 35 के अंदर एक ये जिक्र आया था कि वसीला जो है वो बेसिकली अरबी का लफ्ज है, लेकिन हमारे यहाँ पंजाबी में वसीला किसी और ही चीज को समझ लिया गया है कि जैसे छत तक पहुंचने के लिए सीढ़ी लगाई जाती है, फिर उसके बाद छत पर पहुंचा जाता है। तो इसी तरीके से अल्लाह तक रसाई हासिल करने के लिए बीच में किसी न किसी सूरत में हमें सीढ़ी की जरूरत होती है। तो जिस तरीके से सीढ़ी से छत तक पहुंचा जा सकता है, तो इसी तरीके से बुजुर्गों से, उलमाए दीन से और अंबिया कराम से पहुंचते पहुंचते अल्लाह तक पहुंचा जा सकता है। इस किस्म का जो हमारे यहाँ पर सब कॉन्टिनेंट के अंदर, इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर वसीला जिसको समझा गया है वो प्योरली गलत है। उसमें कोई कुरान और सुन्नत में उसकी दलील, उसका कोई इस किस्म का कहना चाहिए कि वजाहत नहीं मिलती है जो हमें यहाँ पर पढ़ा दिया गया है। अब आ जाइए कि सही वसीला क्या है, जिसको मैंने मुख्तसरन बताया था कि 5 वसीले जो हैं वो किताब और सुन्नत से साबित होते हैं। सबसे पहला वसीला जो हासिल किया जा सकता है वो है अल्लाह के अस्मा का वसीला, अल्लाह के मुबारक नामों का वसीला अल्लाह के हुजूर पेश किया जा सकता है। तो वो सही कुरान से साबित है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में ही इरशाद फरमाया है कि अल्लाह के नामों को पेश करो अल्लाह के हुजूर दुआ के मांगने के लिए और अल्लाह से अपनी हाजात पूरी करवाने के लिए। जिस तरीके से सूरह आराफ के अंदर आता है वलिल्लाहि समाउल हुस्ना यदऊ बिहिमा, कि अल्लाह के नामों के जरिए अल्लाह की मदद हासिल करो, अल्लाह को पुकारो। तो अल्लाह के जितने भी नाम हैं उनको वसीले के तौर पर अल्लाह के हुजूर अपनी हाजत पूरी करवाने के लिए मांगा जा सकता है। दूसरा वसीला जो जिक्र किया था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबर्रुकात, जो आप अलैहिस्सलाम के मुबारक ज़माने में सहाबा कराम आपके पसीना मुबारक से, आपके लुआब दहन मुबारक से और आपके वजू का मुस्तामल शुदा जो पानी हुआ करता था उसको लेकर अपने जिस्म पर मल लिया करते थे। इससे जो आप सहाबा कराम अपनी कहना चाहिए कि तकलीफ को, दुख परेशानी को दूर करवाया करते थे। तो ये आप अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़माने तक ये चीज़ अवेलेबल थी। अब आज के टाइम में तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। जैसे मुस्लिम शरीफ के अल्फाज आते हैं कि अस्मा बिनते बकर, अबी बकर जो थी, यानी कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बड़ी बहन अस्मा, तो उनके पास जो है नबी सलाम का एक काला जुब्बा था जो उन्होंने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से ले लिया था। तो वो जब कभी कोई मरीज होता था या कोई अपने बच्चे की सेहतयाबी के लिए दुआ करवाने के लिए आता था, तो अस्मा बिनते अबी बकर जो है वो उस काले जुब्बे का धोवन मरीजों को दिया करती थी, यानी कि पानी में डिप कर दिया उस जुब्बे को, अब उसमें जो पानी है वो शिफा के तौर पर लोग इस्तेमाल किया करते थे। जैसे बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है कि नबी अलैहिस्सलाम के पसीने को लोग शिफा के लिए, इतर के लिए और अपने ऊपर जो है वो बीमारी को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम के तबर्रुकात, उनको भी अल्लाह के हुजूर वसीले के तौर पर पेश किया जा सकता है। और इसका सही अकीदा जो है वो खुद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुबारक ज़माने में, जब दौरे खिलाफत थी हजरत उमर की और कहत साली पड़ गई थी, तो हजरत उमर ने ये अकीदा भी क्लियर कर दिया उस टाइम कि मैदान में हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर आए हैं। सही बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है ये 1010 नंबर पर, यानी कि 10-10 दो बार लिखा जाएगा, 10-10 यानी कि 1010। तो इस नंबर पर ये बुखारी शरीफ में सही हदीस मुबारक है कि नबी हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर आए हैं और अल्लाह के हुजूर ये आजिज़ी पेश कर रहे हैं, इन्ना कुन्ना नतवस्सलु अलैका बिनबिय्यिना, कि या अल्लाह पहले पहल जब हम में नबी अलैहि सलाम मौजूद थे तो हम अपनी हाजत पूरी करवाने के लिए अल्लाह के हुजूर दुआ मांगने के लिए नबी अलैहि सलाम के पास पेश हुआ करते थे, जाया करते थे। अब चूंकि हम में नबी अलैहि सलाम मौजूद नहीं है तो हम नबी अलैहि सलाम के चचा बुजुर्ग हैं, उनको अल्लाह की बारगाह में लेकर आए हैं, या अल्लाह इनकी दुआ से तू बारिश नाजिल फरमा दे। और फिर हदीस मुबारक के आगे अल्फाज आते हैं कि बारिश नाजिल हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। तो किसी बुजुर्ग से इस तरीके से, ये इसमें एक और तीसरा
جو صحیح وسیلہ ہے وہ بھی آ گیا کہ موجودہ کسی بزرگ سے جو آپ کی نظر میں نیک ہو اس سے دعا کروائی جا سکتی ہے. اس بزرگ سے نہیں مانگا جائے گا, اس بزرگ سے اللہ کے حضور دعا کروائی جا سکتی ہے. تو یہ بھی صحیح وسیلہ ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں تو ظاہر سی بات ہے صحابہ کرام نبی علیہ السلام کے پاس ہی جایا کرتے تھے دعا کروانے کے لیے. کسی بھی قسم کی دعا کروانی ہوتی تھی, جیسے کہ صحیح بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ نبی علیہ السلام کا ایک غلام تھا ربیہ, تو وہ وضو کروایا کرتا تھا آپ علیہ السلام کو. تو ایک دن دریائے رحمت, بلکہ کہنا چاہیے سمندر رحمت جوش میں آیا, اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جوش میں اپنے اس غلام سے کہا سل ربیہ, مانگ ربیہ, آج کیا مانگتا ہے تو. اور ربیہ بھی دیکھیں, ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ بھی ایسا لگتا ہے پوری تیاری سے بیٹھے ہوئے تھے, لمحہ بھر بھی ویٹ نہیں کیا انہوں نے, اور فوراً کہہ دیا کہ یا رسول اللہ جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے. تو ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لمحہ ضائع کیے بغیر فوراً کہا کہ یا رسول اللہ جنت میں آپ کا پڑوس چاہیے مجھے. تو نبی علیہ السلام نے کہا ربیہ کچھ اور مانگ لو, یہ کیا مطلب اتنی بڑی چیز مانگ رہے ہو, پہلے مطلب جنت بھی مل جائے پھر جنت میں نبی علیہ السلام کا پڑوس بھی مل جائے, بہت بڑی چیز ہو گئی. تو ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مطلب اڑے ہوئے تھے, نہیں یہی چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے دنیا کی کوئی آزادی, مطلب ایک غلام کے لیے سب سے بڑی نعمت کیا ہوتی ہے, آزادی مل جائے. لیکن نبی علیہ السلام کے جو غلام تھے وہ تو خود اپنی خوشی سے نبی علیہ السلام کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو مختص کر دیا کرتے تھے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں کیا جواب دیا. نبی علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے, تم کثرت سجود سے میری مدد کرو. عقیدہ کلیئر ہو رہا ہے, کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا کہ کیا کہا نبی علیہ السلام نے. یہ نہیں کہا ٹھیک ہے جاؤ دیتے ہیں تمہیں, کیونکہ دریائے رحمت جوش میں آیا ہوا تھا نا. ہمارے یہاں تو بالکل عجیب ہی طریقے سے نبی علیہ السلام کی شخصیت کو پیش کیا گیا ہے کہ بس جو کچھ نبی علیہ السلام نے فرما دیا وہ تو جیسے پتھر کی لکیر ہو گیا. نہیں, نبی علیہ السلام ربیہ سے کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ربیہ, تمہاری اگر یہی ضد ہے, اس کے علاوہ تمہیں دنیا میں اور کچھ نہیں چاہیے ہے, جنت میں نبی علیہ السلام کا پڑوس چاہیے ہے, تو پھر تم کثرت سجود سے میری مدد کرو. اس سے مراد یہ ہے اگر اس کی تو کچھ اس کا مفہوم اس طرح بنتا ہے کہ میں اللہ کا نبی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہاری اس خواہش کے مطابق اللہ کے حضور تمہاری عرضی پیش کروں گا, لیکن کس طرح پیش کروں گا کہ وہ بھی تو کثرت سے سجدے کرتا ہے, وہ بھی تو تیرا بندہ ہے, وہ بھی تو تیری رضا چاہتا ہے, وہ دیکھیں کس طریقے سے فرائض اور نوافل میں پابندی ادا کرتا ہے. کثرت سجود کرو, اس سے میری دعا میں مجھے مدد ملے گی. یہ مراد ہے یہاں پر. ہمارے یہاں پر تو خدا نہ خواستہ کسی کو اگر بزرگ سمجھتے ہوئے اسے کہہ دیا جائے کہ جناب میرے لیے دعا کرنا, تو وہ معلوم نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھنے لگتے. اور ایک پانچواں وسیلہ ہے جنت میں ایک مقام ہے الوسیلہ, جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ وہ الوسیلہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ مقام عطا فرمائیں گے. اور نبی علیہ السلام نے پھر یہ بھی کہا کہ آپ اذان سنیں, اذان کا جواب دیں, اور پھر الوسیلہ والی دعا مانگیں. یہ وہی والا الوسیلہ ایک مقام ہے, اس الوسیلہ کے واسطے سے اس کو اللہ کے حضور وسیلہ بناتے ہوئے ہم اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اللہ کے حضور پیش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ 5 صحیح وسیلے اور جو احادیث میں رپورٹ ہوئے ہیں ان کو ذکر کر دینا جو ہے وہ اس آیت کے لیے ضروری تھا.